आला, आप सबसे बड़े व्हाइट कॉलर क्रिमिनल हैं, आप हाकिम वक्त नहीं, आप डाकू हैं, आप जाबिर हैं, आप गासिब हैं, आप जालिम हैं, आप जुल्म के वो दीवार के वजीर आला समेत तमाम के तमाम वज़रा एब्सेंट हैं। क्या वो इस हाउस को अपने जूते की नोक पर समझते हैं? जनाब चेयरमैन, हमें समझ नहीं आती इस बात की कि आज इन्होंने लोगों को जो बेवकूफ बनाने का ये ठेका लिया हुआ है। वजीर आज़म पाकिस्तान कि जी हमें लोगों ने शेर के निशान को वोट दिया, खुदा की कसम नहीं दिया, मुस्तरद किया। लोगों ने बैगन को वोट दिया, गाजर को दिया, गंजाल को दिया, शेर को मुस्तरद किया। 4000 रुपए की चीज एक गरीब से 1800 2000 में खरीद रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज की तकरीर ने तारीख रकम कर दी। आपको मुकम्मल तकरीर सुनाते हैं। नदीम कुरैशी ने पंजाब असम्बली को हिला कर रख दिया। इतनी सख्त तकरीर के मरियम नवाज़ वहाँ बैठने के काबिल न रही। मरियम नवाज़ को कहा कि तुम वज़ीर आला नहीं बल्कि डाकू हो, ज़बरदस्ती वोट चोरी करके आप इस ऐवान में बैठे हो। खुदा की कसम आपको वोट नहीं मिला, पूरी दुनिया गवाह है। इमरान खान के नाम पर लोगों ने बैंगन को वोट दिया, बल्ले को वोट दिया, पंखे को वोट दिया, लेकिन आप लोगों को वोट नहीं पड़ा। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। जब अहले खिरत की बातों पर कुछ जाहिल शोर मचाते हो, जब बुलबुल हो तस्वीरें चमन और कव्वे गीत सुनाते हो, जब चिड़ियों के इन घोंसलों में सांप उतारे जाते हो, जब माली अपने गुलशन को खुद हाथ से आग लगाते हो, इस हाल में तुम हम दीवानों से ये कहते हो खामोश रहो। जनाब चेयरमैन, गुज़श्ता 2 रोज से गंदुम पॉलिसी पर बहस हो रही है। मेरे मोहतरम वजीर ज़राअत ने भी गुफ्तगू फरमाई, 2 पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहबान ने भी पॉलिसी दी। जनाब चेयरमैन, मुझे खान साहब याद आ गए जो एक मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गए। ये राना साहब की भी नजर है। उन्होंने मौलवी साहब से कहा, खान साहब ने, मौलवी साहब मुझे नमाज सिखाओ। मौलवी साहब ने कहा बिस्मिल्लाह आती है? खान साहब ने कहा हाँ जी आती है। फिर मौलवी साहब पूछते हैं, खान साहब सना आती है? खान साहब परेशान हो गए, इधर उधर देखा, कहते सर सना तो नहीं आती, कभी कभी ताबिंदा आती है। जनाब चेयरमैन, मुझे अपने भाइयों की गुफ्तगू से एक बात तो समझ आ गई कि इनको खुद नहीं पता गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या है। कितनी तकलीफ दे बात है जनाब चेयरमैन, दुनिया भर में फूड सिक्योरिटी रियासत की बेसिक पॉलिसी होती है। जो गवर्नमेंट 2022 में काश्तकार के घरों पर छापे मार के काश्तकार की चादर और 4 दीवारी पामाल करके, खैर आज की सरकार के हिस्से में अल्लाह ने मजालिम की एक तवील फहरिस्त रखी है। 2022 में भी आप ही की बी टीम थी केयरटेकर गवर्नमेंट की, लोगों से गंदम इस तरह से उठाते थे जैसे वो कोई चोरी का माल हो। और आज वही हुकूमत पिछले 2 रोज से उनकी संजीदगी का आलम यह है कि किसी मिनिस्टर के पास, किसी गवर्नमेंट ऑफिसर के पास टाइम नहीं है कि फूड सिक्योरिटी जैसे अहम महकमे पर वो आकर हमारी गुफ्तगू सुने और हमें बताएं कि गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है। जनाब चेयरमैन, मैं किसी का मुकदमा पेश नहीं कर रहा, दोनों साइड से मेरे बेशतर दोस्तों ने यह कहा कि जी हम किसान का मुकदमा पेश कर रहे हैं। मैं सर खुद विक्टिम हूं, मैं अपना मुकदमा पेश कर रहा हूं। मैं 12 करोड़ की सूबे की इस असेंबली में बतौर काश्तकार, बतौर एग्रीकल्चर ग्रेजुएट अपना मुकदमा पेश कर रहा हूं। मुझे कोई ये बता दे कि क्या वजह है आज हुकूमत पाकिस्तान रियासत की उस पॉलिसी से कि आइन उसे फूड सिक्योरिटी करने का पाबंद करता है, क्यों राह फरार तैयार किए हुए हैं। जनाब चेयरमैन, ये आज का जो जुल्म किसान के साथ, काश्तकार के साथ, पंजाब के बेटे के साथ हो रहा है, इसकी बुनियाद 2024 में रखी गई थी। जनाब चेयरमैन, जब हम यहां चीखते थे कि आप बीट पॉलिसी बनाएं या आपने कौन से कार्ड हमें देने शुरू कर दिए। कल मैं अपने भाई की गुफ्तगू सुना था, मलिक वहीद साहब की, शरीफ आदमी है, इनकी वजह से वजीर आला को एक ASI से माफी मांगनी पड़ी। ये तारीख का हिस्सा है, ये हमारी हैसियत और अहमियत है। जनाब चेयरमैन, उस शरीफ आदमी को यहां बिठा दिया। ये बात आपकी मैं अज़ब करता हूं सर, ये फरमाते हैं कि महकमा ज़राअत पर जो बढ़ता हुआ लोन है हम उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही तरगीब दे रहे हैं जमींदार को कि हमने 100 अरब रुपया पंजाब बैंक को मुख्तस कर दिया, जो काश्तकार वहां से लोन लेगा और गंदुम खरीदेगा। जनाब चेयरमैन, मैं अगले रोज फेडरल कैबिनेट का इजलास देख रहा था।
آج کے وزیر اعظم پاکستان کوئی مانے نہ مانے حالات کی ستم ظریفی ہے، وہ وزیر اعظم ہے، وہ اعلان کرتے ہیں کہ میں پیٹرول پہ بچنے والی جو لیوی ہے انٹرنیشنل مارکیٹس میں جو ریٹ کم ہوئے ہیں، میں آج اناؤنس کر رہا تھا کہ پاکستان کے لوگوں کو وہ سبسڈی وہ ریٹس میں کمی منتقل کی جائے، لیکن آج کیبنٹ نے فیصلہ کیا کہ خضدار چمن اور کوئٹہ شاہ بنے گی 300 ارب روپے سے۔ جناب چیئرمین، آپ خود بڑے لٹریری شخص ہیں، کسی بھی مسلک کے علماء دین کو اکٹھا کریں، بلائیں یا جائیں مولانا طارق جمیل صاحب کے پاس، علامہ شہنشاہ نقوی صاحب کے پاس جائیں، مفتی تقی عثمانی کے پاس جائیں، آپ کسی فقہ کے محقق سے، کسی فقہ کے مقرر سے، کسی محدث سے یہ شرعی طور پہ فتویٰ تو لے، کیا حکومت وقت کو یہ حق حاصل ہے کہ پنجاب کے بچوں کو جو پیٹرول میں قیمت بچنی تھی، آپ کس حیثیت پہ وہ ڈاکہ مار کے پیسہ بلوچستان منتقل کر رہے ہیں؟ ہمیں کوئی بلوچستان کے دوستوں سے نہ تو شکوہ ہے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن سر ایک شخص کا حق مار کے، آج میرے اس بھائی کا جو یہاں بیٹھا ہوا ہے، ہم سب کا حق مار کے جو بلوچستان کی شاہراہ وزیر اعظم بنانے جا رہے ہیں، کیا 2022 میں جب رجیم چینج ہوئی تھی اور بلوچستان کے ایم این ایز ایم پی ایز کو اربوں روپیہ بانٹا گیا تھا، کے پی کے اور پنجاب کے ایم این ایز کو خریدا گیا تھا، کیا ان پیسوں سے وہ شاہراہ نہیں بن سکتی تھی؟ جناب چیئرمین، ہمیں سمجھ نہیں آتی اس بات کی کہ آج انہوں نے لوگوں کو جو بیوقوف بنانے کا یہ ٹھیکہ لیا ہوا ہے، یہ کون سی شریعت ہے، یہ کون سا قانون ہے، یہ کون سا اخلاق ہے کہ پیٹرول سے بچنے والے اگر کوئی 3.5 سال میں اچھی بات ان کے منہ سے نکلی ہے تو وہ سڑک بنے گی خضدار چمن، کیوں نہ اس پیسے سے پنجاب کے کاشتکار کو سپورٹ کیا جاتا؟ اور جناب چیئرمین، ہمیں اس راز کا سمجھ نہیں آتی، ہمیں بتایا جائے، اس راز کو اس اسمبلی میں آشکار کیا جائے کہ 300 ارب روپے کا جو بچت پیٹرول کی مد سے ہو رہی ہے، کیا اس کو پنجاب کی اس اسمبلی میں پیش کیا گیا اپروول کے لیے؟ کیا سندھ کی اسمبلی میں پیش کیا گیا؟ کیا صوبے کے لوگوں کو یہ حق نہیں ہے کہ ان کو جو رقم بچنے جا رہی ہے، جو 10 20 30 روپے، جناب چیئرمین، اس شخص کو جس کی تنخواہ 30,000 روپے ہے، وہ اپنے بچے کے لیے جب پیٹرول پمپ پہ کھڑا ہو کر 100 روپے کا 200 روپے کا پیٹرول ڈلواتا ہے، کوئی وزیر اعظم کو بتا سکتا ہے یہ بات؟ ناظرین کرام، آپ نے تقریر سنی ندیم قریشی کی، اتنی سخت اور جذباتی تقریر کہ پورا ایوان ہلا کر رکھ دیا۔ ندیم قریشی نے کہا کہ آپ لوگ چور اور ڈاکو ہو، ووٹ چوری کر کے اور زبردستی اس ایوان میں بیٹھے ہو، پاکستان کی عوام آپ کی شکلیں تک نہیں دیکھنا چاہتی۔ آپ لوگوں نے جو اس عوام کے ساتھ کیا، جو اس عوام کے ساتھ آپ لوگوں نے ظلم کیا، وہ تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، اور یہ عوام آپ کو زندگی بھر نہیں دیکھنا چاہتی۔